बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको डॉक्टर इसरार अहमद का एक क्लिप शेयर करूंगा जिसमें उन्होंने बताया है कि कैसे इल्लामा इकबाल ने मस्जिदुल अक्सा के शहीद होने की पेशंगोई की और कैसे सिम्पसन कार्टून ने एक और बड़े रिलीजियस टॉपिक को अपने अंदर कवर किया और इस वक्त फ़लस्तीन की करंट कंडीशन क्या है और आखिर किस स्ट्रेटजी के साथ पाकिस्तानी एयरफोर्स और तुर्किश एयरफोर्स मस्जिदुल अक्सा पर अटैक करने वाली फ़ौज और इजरायली एटॉमिक सिस्टम प्रोजेक्ट्स को किस तरह तबाह करने वाली है। ये सब कुछ तफसील से जानने के लिए हमारी ये वीडियो एंड तक लाजमी देखें ताकि आपको मुकम्मल इन्फॉर्मेशन हासिल हो सके। सबसे पहले बात करते हैं डॉक्टर इसरार अहमद की उन पेशंगोइयों के बारे में जिसने मौजूदा उम्मत मुस्लिमा की आंखें खोलीं, और इसमें कोई शक नहीं कि इनकी पेशंगोइयाँ दिन ब दिन दुरुस्त साबित होती जा रही हैं। सबसे पहले आप सब लोग ये क्लिप मुलाहिजा फरमाएं जिसमें ये देखा जा सकता है कि उन्होंने किस तरह इल्लामा इकबाल का हवाला पेश किया। लेकिन आज वो कल्ब जो है आलम इस्लाम का वो यहूदियों के शिकंजे में कसा जा चुका है। अक्सर वहां के जो हुक्मरान हैं अमेरिका के एजेंट हैं, स्टूडिज। ये हालात जहां तक आलम अरब का ताल्लुक है तल्ख हक़ाइक़ हैं जो बयान कर रहा हूं, इसलिए कि आपके सामने रहना चाहिए। ये जो इकबाल ने कहा कि दुनिया को है फिर मार गए रूह बदन पेश, इब्लीस ने फिर अपने दरिंदों को उभारा, अल्लाह को पामर दिए मोमिन पे भरोसा, इब्लीस को यूरोप की मशीनों का सहारा। ये दोबारा एक बहुत बड़े पैमाने पर हक व बातिल का घमसान का रंग पड़ने वाला है। मलाहिम की जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पेशेनगोइयां फरमाई, अल-मलहमतुल उज़्मा, तारीख इंसानी की अजीम तरीन जंग जो अभी आने वाली है, उसको समझ लीजिए अच्छी तरीके से कि इसमें जो कुव्वतें एक दूसरे के मुकाबिल आ रही हैं वो कौन सी है। न्यू वर्ल्ड ऑर्डर कहने को अमेरिका के ज़ेर क़यादत है, हकीकत में अमेरिका खुद यहूदियों के पंजे में है। ये वही इब्लीसी ताकत है जो आगे बढ़ रही है। आलम अरब को फतह करने के बाद अब उनके पास अगला आलम इस्लाम का हिस्सा है, गैर अरब मुस्लिम वर्ल्ड। अब आप खुद सोचें कि फ़लस्तीन इस वक्त किस जुल्म से गुजर रहा है और उन निहत्ते लोगों पर जुल्म किया जा रहा है, और तमाम फ़लस्तीन के मुसलमान इस बात से बाखबर रहें कि इस दुनिया में रहने वाले हर खित्ते के मुसलमान इनके साथ इनकी सफ में खड़े हैं। दोस्तों, अब आप देखें कि किस तरह एक बार फिर सिम्पसन कार्टून ने यहूदियों के मस्जिदुल अक्सा को शहीद करके थर्ड टेंपल बनाने की पेशंगोई की, जो कि आज दुरुस्त साबित हुई। दोस्तों, इस एपिसोड में उनका एक कैरेक्टर जो कि अपने थर्ड टेंपल में जाता है यहूदियों का मसीहा बनके, यानी दज्जाल का मसीहा बनके। दोस्तों, इन लोगों की प्लानिंग तकरीबन मुकम्मल हो चुकी है और ये लोग मस्जिदुल अक्सा को शहीद करना चाहते हैं और यहाँ पर अपना थर्ड टेंपल तामीर करना चाहते हैं। और सिर्फ इस कार्टून में ही इस चीज़ का हवाला नहीं दिया गया, इनके बेशुमार कार्टून में ये देखा जा सकता है कि इन्होंने अपने बच्चों को शुरू से ट्रेन किया हुआ है और उनकी रग रग में इस बात को डाल दिया है कि मस्जिदुल अक्सा को शहीद किया जाएगा। दोस्तों, इनकी तमाम तैयारियां मुकम्मल हैं इस काम को सरअंजाम देने की, लेकिन फिलहाल पूरी दुनिया में इजराइल बुरी तरह जलील हो रहा है। इजराइल के गलत फैसलों की वजह से, सिवाय उन चंद इस्लाम के दुश्मन ममालिक के जो इजराइल को सपोर्ट करते हैं, और आप लोग जानते हैं कि ये तमाम ममालिक कौन से हैं। दोस्तों, अब हम चलते हैं तैयब एर्दोगान के उस स्टेटमेंट की तरफ जिसका सब लोगों को काफ़ी देर से इंतज़ार था। दोस्तों, तैयब एर्दोगान ने ये स्टेटमेंट दिया कि अब वक्त आ गया है कि हम फ़लस्तीन में फ़ौजें उतारें और मैं पूरी उम्मत मुस्लिमा का जेरूसलम एजेंडे के नाम से एक इजलास बनाने जा रहा हूं जिसमें हर मुल्क के प्रेसिडेंट और बड़े बड़े लोग नुमाइंदगी करेंगे और हम बाकायदा एक प्लानिंग के साथ अटैकिंग डिसीजन लेंगे और उस डिसीजन में बताया जाएगा कि कैसे पाकिस्तानी और तुर्किश एयरफोर्स किस मुल्क से किस जगह से फ़लस्तीन जाएंगे और फौज को भेजकर वहां के लोगों की और मस्जिदुल अक्सा की हिफाजत करेंगे। दोस्तों, अब ये तुर्की डिसाइड करेगा कि आर्मी और एयरफोर्स को कौन लीड करेगा, और जैसा कि आप सब लोग जानते ही हैं कि मुस्लिम कंट्री में पाकिस्तान तीनों फॉर्मेट्स में, बेशक वो एयरफोर्स हो, वो वर्ल्ड बेस्ट इंटेलिजेंस हो या वो आर्मी हो, दोस्तों पाकिस्तान तीनों फॉर्मेट्स में बेस्ट आर्मी कहलाती है। लेकिन ये बात आप ध्यान से सुने कि अगर हम पॉलिटिकल लीडरशिप की बात करें तो हमें तुर्की लीड करेगा,
جغرافیکل ایریا لاجک رول کے تحت، مطلب یہ ان کی سائیڈ کا مسئلہ ہے، یہ مسئلہ ان کے خطے کا ہے۔ دوستوں اسی وجہ سے علاقائی طور پر ہمیں ترکی لیڈ کرے گا، لیکن دوستوں اگر ایئر فورس کے طور پر وہاں پر کوئی اٹیکنگ ڈیسیجن لیا گیا تو یقیناً اسے پاکستان ہی لیڈ کرے گا۔ اور اسی کے ساتھ ساتھ روس کے پریزیڈنٹ نے بھی اسرائیل کو دھمکی دے دی ہے، اور اسرائیل کو کھلے عام انہوں نے وارن کر دیا ہے، اگر اسرائیلی فوج مسجد الاقصی سے نہیں گئی تو ہم بھی مسلمان ممالک کے ساتھ مل کر اسرائیل کو مزہ چکھائیں گے۔ دوستوں یہ بات بہت بڑی ہے کہ ایک نان مسلم کنٹری نے مسلمانوں کی سپورٹ کی، امت مسلمہ کے تمام مسلم ممالک کی سپورٹ کی، اور اس نے اسرائیل کو دھمکی دے ڈالی۔ دوستوں اب روس، ترکی اور ایران نے تو اسرائیل کو کھلے عام دھمکی دی ہے کہ اگر اسرائیل باز نہ آیا تو انہیں یہ خمیازہ بھگتنا پڑے گا۔ لیکن دوستوں جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ پاکستان آرمی بہت ہی لیٹ رسپانس کرتی ہے، لیکن پاکستان سے بھی کانٹیکٹس کیے جا رہے ہیں کہ اس معاملے میں پاکستان اپنا کیا حصہ ڈالے گا۔ دوستوں یہ تو وقت ہی بتائے گا، لیکن دوستوں انشاءاللہ یہ تمام مسلم ممالک مل کر اسرائیل کو ضرور مزہ چکھائیں گے اور اسرائیل کو ٹیرر اٹیکس کرنے کے لیے روکیں گے۔ اور ہاں دوستوں اگر سچویشن کے حساب سے دیکھا جائے تو اسرائیل کی کافی زیادہ حالت خراب ہو گئی ہے۔ دوستوں اسرائیل کو یہ بھی ڈر ہے کہ پاکستان جیسی ایٹمک پاور نے ایک قدم بھی اور بڑھایا تو اسرائیل جڑ سے ختم ہو جائے گا۔ اور دوستوں آپ جانتے ہیں کہ اسرائیل کو پیچھے سے امریکہ سپورٹ کر رہا ہے، لیکن اگر اسرائیل باز نہ آیا تو اسرائیل کو اپنے انجام کا پتہ ہے کہ ان کے ساتھ کیا ہوگا، تو لہٰذا اسرائیل کو چاہیے کہ اپنی فوج وہاں سے بھیج دے اور باز آ جائے، ورنہ دوستوں آپ کو تو پتہ ہی ہے کہ آگے ان کے ساتھ کیا ہوگا۔ اور دوستوں ہم سب کی یہ دل سے دعا ہے کہ مسلمانوں پر ظلم کرنے والے ان تمام لوگوں کو اللہ نیست و نابود کرے۔ اور جانے سے پہلے ایک اور سب سے امپورٹنٹ بات، دوستوں اگر ہم اس تمام سچویشن کو دیکھیں تو ہمیں ایک حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث یاد آتی ہے۔ دوستوں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ زمانہ آخرت میں حق اور باطل رہ جائے گا، دنیا دو حصوں میں تقسیم ہو جائے گی، یا آپ صحیح کے ساتھ ہوں گے یا آپ غلط کے ساتھ ہوں گے۔ دوستوں اس سچویشن میں تمام وہ کنٹریز جو کہ فرنٹ میں تو کچھ اور ہیں لیکن پیچھے سے تمام لوگوں کے لیے سافٹ ہارٹ رکھتی ہیں، وہ تمام کنٹریز الگ ہو جائیں گی اور تمام لوگوں کی منافقت ختم ہو جائے گی۔ دوستوں اب دیکھا یہ جائے گا کہ کون کون سی کنٹری ان کے لیے سٹینڈ لیتی ہے، کون کون سی کنٹری ان کے لیے سٹینڈ نہیں لیتی۔ دوستوں یونائٹڈ عرب امارات جیسے ممالک یا ایسے بہت سارے ایسے ممالک جو کہ فرنٹ سے تو مسلم ہی شو کرواتے ہیں، لیکن اندر ہی اندر ان کے تمام پلانز اور تمام کوششیں مسلمانوں کے خلاف ہی ہوتی ہیں۔ دوستوں آپ یونائٹڈ عرب امارات کا ماحول جانتے ہیں، اور آہستہ آہستہ سعودی عرب میں بھی یہ ماحول عام ہوتا جا رہا ہے۔ دوستوں آج کی ویڈیو کے لیے صرف اتنا ہی۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی تو لائک، شیئر اور کمنٹ ضرور کریں، اور ہمارا چینل ٹیلیو ٹی وی ضرور سبسکرائب کر لیں تاکہ اس طرح کی آنے والی تمام انفارمیٹیو ویڈیوز آپ تک سب سے پہلے پہنچ سکیں۔ اب حسنین علی کو دیں اجازت، اپنا بہت بہت خیال رکھیں، اللہ حافظ۔